click subscribe button and click bell icon for latest videos. रोमियो नौबाब और उसकी 10वीं आयत। और सिर्फ यही नहीं बल्कि रिबका भी एक शख्स यानी हमारे बाप इसहाक से हामला थी, और अभी तक ना तो लड़के पैदा हुए थे ना उन्होंने नेकी या बदी की कि उससे कहा गया कि बड़ा छोटे की खिदमत करेगा। आमीन। रिबका जो इसहाक की बीवी थी, इससे जुड़वा बच्चे पैदा हुए। एक का नाम यकूब और दूसरे का नाम क्या था? असल। लेकिन अभी ये दोनों लड़के पैदा ही नहीं हुए थे अपनी माँ के पेट में। अभी तो इन्होंने कोई काम भी नहीं किया था, कोई अच्छा काम कोई बुरा काम, कोई नेकी कोई बदी, खुदा के कलाम पर अमल किया हो या खुदा के कलाम को रद्द किया हो। अभी तो ये पैदा भी नहीं हुए थे, लेकिन खुदा ने फैसला दे दिया। खुदा ने कहा जो बड़ा है, जो बड़ा बेटा होगा वो छोटे की खिदमत करेगा। बड़ा छोटे की खिदमत करेगा। इसका क्या मतलब है कि खुदा का इरादा अमलों पर नहीं है। अमलो अमाल देकर किसी को मुंतखब करना, ऐसा खुदा का इरादा नहीं है। खुदा का इरादा चुनाव पर है, जिसको मर्ज़ी चुन ले। आगे यही लिखा है। फिर से ये हवाला पढ़ूंगा 11वीं आयत से। और अभी तक ना तो लड़के पैदा हुए थे ना उन्होंने नेकी की या बदी की थी कि उससे कहा गया कि बड़ा छोटे की खिदमत करेगा। वो कहता है मैंने तो छोटे को बरकत देनी है और बड़ा छोटे का नौकर होगा, खिदमत करेगा, ताकि खुदा का इरादा जो बरगज़िदगी मीन चुनना, चुनाव, ताकि खुदा का इरादा जो चुनाव पर, बुलाने पर, खुदा के चुनने पर, बरगज़िदगी पर मौकूफ़ है, अमाल पर मबनी ना ठहरे। खुदा जो चुनता है लोगों को, चुनने पर ही उसका इरादा ठहरे, चुनने पर ही उसका इरादा मौकूफ़ हो, अमाल पर नहीं, अमलों पर नहीं, अमाल पर मबनी ना ठहरे, बल्कि बुलाए जाने पर। उसकी मर्ज़ी है, जिसको मर्ज़ी बुला ले। नोमी और रूत और उसके साथ उर्फ़ा। रूत और उर्फ़ा एक ही सास नोमी की दो बहुएं थी। रूत और उर्फ़ा दोनों एक ही घर में रहती हैं, एक ही उनकी सास है, एक ही सास की दोनों बहुएं हैं। लेकिन खुदा ने बुलाया किसको? रूत को उसने बुलाया। और रूत दाऊद की पड़दादी थी, पड़दादी थी दाऊद। रूत की नस्ल से ही खुदा ने दाऊद को पैदा किया, और दाऊद की नस्ल से फिर आगे मसीह पैदा हुआ। और दाऊद का तख्त मसीह को मिला, और दाऊद के साथ खुदा ने कहा कि तेरा तख्त अब तक कायम रहेगा, और ये बादशाही जो शुरू हुई है इस पर मैं अपना बेटा बिठाऊंगा जो अब तक बादशाही करेगा। खुदा का इरादा बुलाने पर मत, अमलों पर मत। अगर अमल देखे जाते तो हम में से कईयों के अमलों से दुनिया के लोगों के अमल बेहतर हैं। लिखा है उसने बहुत सारे शरीफ लोगों को नहीं बुलाया, अशराफ नहीं बुलाए गए, जो दुनिया में शरीफ कहलाते हैं। इन्हां नूं सदना चाहिए। कई लोग कुछ लोगों को, किसी शख्स को अपनी तरफ से खिताब दे देते हैं, तू तो पक्का जनती है, तू पक्का जनती है। लेकिन जनती कौन होता है? जिसको खुदा बुलाए। क्योंकि राह कौन है? यीशु मसीह है। जिसको खुदा बुलाए और जिसको यीशु मसीह की राह मिल जाए, जिसको यीशु मसीह मिल जाए, जो राह है बाप के पास जाने की,
वही बाप के पास जाएगा, वही जन्नत में जाएगा, वही बुलाया हुआ है। मूसा और फ़िरौन एक ही टेबल पे खाना खाते थे, एक ही महल में रहते थे। अगर स्कूल था तो एक ही स्कूल में पढ़ते थे, क्योंकि बहुत पुराना ज़माना है। अगर कोई उस्ताद घर में पढ़ाना आता था तो एक ही उस्ताद से पढ़ते, एक ही तरह का लिबास पहनते थे, एक ही तरह की केयर होती। लेकिन खुदा ने मूसा और फ़िरौन दोनों में से किसको चुना? मूसा को। मूसा के अमाल अच्छे थे उस वक्त और फ़िरौन के बुरे थे, वो तो बच्चे थे। लेकिन खुदा ने किसको चुना? मूसा को चुना। हमारे मोहल्ले में, हमारे ख़ानदानों, हमारे अजीज़ों में उसने किसको चुना? हमारे मोहल्ले में, हमारे शहर में, इस ज़मीन पर से हमारे लोगों में से बहुत से हैं जिनके साथ हम पले हैं, बड़े हैं, उठते बैठते रहे हैं, खाते पीते रहे हैं, फिल्में देखते रहे हैं, ड्रामे देखते रहे हैं, टीवी देखते रहे हैं, कूदते रहे हैं, जिनकी महफिलों में बैठते रहे हैं। लेकिन उनमें से हम इकट्ठे ही थे, इकट्ठे ही अच्छे बुरे काम करते थे। लेकिन उनमें से किसको खुदा ने चुना? उन्हें नहीं चुना, उनमें से खुदा ने हमें चुन लिया। क्या वो भी हमारे जैसे ही काम कर, कोई चंगा काम करने हैं इकट्ठे करने हैं, कोई पैड़ा काम करने हैं इकट्ठे करने हैं। लेकिन उनमें से खुदा ने हमें चुन लिया, उनको नहीं चुना। आगे पढ़ते हैं। बस हम क्या कर, क्या खुदा के यहाँ बेइंसाफ़ी है? हरगिज़ नहीं। क्या बेइंसाफ़ी है? किसी ने चुन लेंदा, किसी ने नहीं चुन। भाई ओ खुदाए, ओ कीए खुदाए, ओ मालिक है, ओदे कोल इख्तियार है, जो चाहे करे, जो चाहे ना करे। एक मालिक ने अपने बाग दे विच मजदूर लाए। सवेरे गया बाज़ार दे विच, कुछ मजदूर खड़े सन, उन्होंने कहा तुहाडे कोल कोई काम नहीं, जाके मेरे बाग 'च जाओ काम करो, शाम नूं जो तुहाडी मजदूरी होएगी ਤੁਹਾਨੂੰ मिल जाए। दोपहरी गया फिर बाज़ार 'ਚ, फिर कुछ मजदूर खड़े सन, उन्होंने कहा ਤੁਹਾਨੂੰ कोई काम नहीं मिलिया, जाओ मेरे बाग 'ਚ जाके मजदूरी करो, जो ਤੁਹਾਡੀ मजदूरी होएगी ਤੁਹਾਨੂੰ मिल जाए। फिर हाली दिन खत्म होने 'ਚ 1 घंटा आया सी, फिर हो गया। फिर किसी ने वेख्या बैठा होया, उन्होंने पूछा तेनों काम नहीं मिलिया, सारा दिन बैठा रहा? उन्हें कहा नहीं मालिक। उन्हें कहा जा मेरे बाग 'ਚ काम कर, जो तेरी मजदूरी होएगी तेनू मिल। काम करके और बादशाह को आए, मालिक को आए, उन्हें उतों शुरू किया। कितों शुरू किया? जिन्हें घंटा काम किया उन्होंने बुलाया, उन्होंने 1 दिनार दे। फिर पिछलियां नूं बुलाया जिहड़ा दोपहरी आए सन और जिहड़े सवेरे सवेरे आए सन, उन्होंने भी उन्हें 1-1 दिनार। या सवेरे आया दोपहर, उन्होंने जदों पहले नूं जिन्हें 1 घंटा काम किया सी, उन्होंने जदों 1 दिनार मिलिया, तो जिहड़ा सवेर तो काम ते लगा सी ਉਹਦੇ दिल 'ਚ होएगा मनु इनू 1 दिनार मिलिया तो मैं तो सवेर का लगा, मनु कोई 5-6 दिनार मिलेंगे, मनु ज़्यादा मिलेगा। लेकिन जदों सुबह वाले मजदूर नूं लैके आए सी तो उन्हें ਉਹਦੇ ਨਾਲ मुकर्रर करे जा मेरे बाग 'ਚ काम कर, तेनू 1 दिनार मिलेगा। दोपहर वाले नूं भी 1 दिनार क्या सी, शाम वाले नूं कुछ नहीं सी क्या, जो तेरे जो मुनासिब होएगा तेनू दे दा। हुण सवेर वाले ने 1 दिनार मुक्या होया, लेकिन उन्हें आखिरी घंटे वाले नूं ही 1 दिनार दे दी। तो वह मालिक नूं कहंदा सवेर वाला, ओनू भी 1 दिनार दिता तो मनु भी 1 दिनार दिता। मालिक कहंदा तेनू मैं क्या ही सी कि तेनू 1 दिनार दवांगा, जो तू काम कीता है तेनू मिल गया, ते तेनू की है मैं अपने माल नाल भावें जो मर्जी करा, क्योंकि मैं मालिक हाँ। मैं आखिरी घंटे वाले नूं भावें 1 दिनार दवां, भावें 10 दिनार दवां, भावें 20 दिनार दवां, भावें अद्धा दिनार दवां, तेनू की, मैं मालिक हाँ। तेरे नाल जो मुक्या सी तेनू दे ही ता, ते तू मेरे नाल इसलिए गल्लां करना, मेरे नाल इसलिए नाराज़ होण डिया कि मैं नेक हाँ, मेरा दिल च मुहब्बत है, मैं तुहानूं लै आया सब ला के, तुहाडे कोल कोई काम नहीं सी है, मैं नेकी कीती,
ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੰਮ ਤੇ ਲਾਇਆ ਤੇ ਕੀ ਤੂੰ ਇਸ ਲਈ ਮੇਰੇ ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾ ਰਿਹਾ, ਇਸ ਲਈ ਮੇਰੇ ਤੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਮੇਰੇ ਤੇ ਮੁਕੱਦਮਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਨੇਕ ਹਾਂ, ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹਾਂ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਰਹਿਮ ਕਰਾਂ। ਮੇਰਾ ਮਾਲ ਹੈ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਾਲ ਦੇ ਨਾਲ जो इसलिए हमारा खुदा कादरे मुतलक खुदा है, उसने इस सारे कायनात को बनाया है। सूरज, चांद, सितारे, ज़मीन, आसमान, फरिश्ते, हम सब सारे दुनिया के इंसान उसी ने बनाए। जिसके साथ जैसा सलूक करना चाहे उसका हक बनता, जिसको मर्जी वो चुन ले, जिसको मर्जी वो ना चुने। वो कहता है मट्टी कुम्हार का क्या बिगाड़ सकती है। कुम्हार ने मट्टी ली, गूंदा, जैसा मर्जी बर्तन बना दिया। बर्तन क्या कह सकता है, किसी ਨੂੰ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਬਰਤਨ ਹੀ ਰਹਿਣ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਕਿਸੇ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਬਰਤਨ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਪਕਾਇਆ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਲਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸੋਨੇ ਦਾ ਪਾਣੀ ਚੜਾਇਆ ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਦਾ ਪਾਣੀ ਚੜਾਇਆ, ਉਹਨੂੰ ਚਮਕਦਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨੂੰ ਖੂਬਸੂਰਤ, ਉਹਨੂੰ ਫੁੱਲ ਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ। ਤੇ ਕੁਝ ਬਰਤਨ ਐਸੇ ਨੇ ਵਾਸ਼ਰੂਮ 'ਚ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਉਹਦੀ मर्जी है, जिन्हों चाहे जो बना दे। आगे पढ़ते हैं। बस हम क्या कहें, क्या खुदा के यहाँ बेइंसाफी है? हरगिज़ नहीं, क्योंकि वो मूसा से कहता है कि जिस पर रहम करना मंजूर है उस पर रहम करूँगा, जिस पर तरस खाना मंसूर है उस पर तरस खाऊंगा। बस ये ना इरादा करने वाले पर मुनस्सर है, ना दौड़ धूप करने वाले पर, बल्कि रहम करने वाले खुदा पर। क्योंकि किताब मुक़द्दस में फ़िरौन से कहा गया है कि मैंने इसलिए तुझे खड़ा किया है कि तेरी वजह से अपनी कुदरत ज़ाहिर करूं और मेरा नाम तमाम रोई ज़मीन पर मशहूर हो। बस वो जिस पर चाहता है रहम करता है और जिसे चाहता है उसे सख्त कर देता है। आगे भी पढ़ ले। बस तू मुझसे कहेगा फिर वो क्यों ऐब लगाता है, कौन उसके इरादे का मुकाबला करता है। ए इंसान, भला तू कौन है जो खुदा के सामने जवाब देता है? क्या बनी हुई चीज़ बनाने वाले से कह सकती है कि तूने मुझे क्यों ऐसा बनाया? क्या कुम्हार को मिट्टी पर इख्तियार नहीं कि एक ही लौंदे में से एक बर्तन इज्जत के लिए बनाए और दूसरा बेइज्जती के लिए? बस क्या ताज्जुब है अगर खुदा अपना गज़ब ज़ाहिर करने और अपनी कुदरत आश्कारा करने के इरादे से गज़ब के बर्तनों के साथ जो हलाकत के लिए तैयार हुए थे नहायत तहम्मुल से पेश आया। और ये इसलिए हुआ कि अपने जलाल की दौलत रहम के बर्तनों के ज़रिए से आश्कारा करे जो उसने जलाल के लिए पहले ही से तैयार किए थे। आमीन। आगे ये चलता जाएगा। बर्तन कुम्हार को नहीं कह सकता है कि तूने मुझे कैसा बनाया। ਕਿਹੜੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਕਿਹੜੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕਰਿਆ, ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਕਲ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਸਾਰੇ ਮੇਰਾ मजाक उड़ाते। खुदा ने बनाया, खुदा ही की मर्ज़ी, वो जैसा मर्ज़ी इंसान वो चाहे इज़्ज़त का बर्तन बना दे, चाहे वो ज़िल्लत का, चाहे वो गरीब लाज़र बना दे, चाहे मीर आदमी बना दे, चाहे वो उन बर्तनों पर जो दुनिया में ज़िल्लत उठाते हैं। हो सकता है कुछ इंसान जो दुनिया में ज़िल्लत उठाते हैं, इंसानों में बेइज्जत होते हैं, इंसानों में कमज़ोर, बेवजूद और कमीने समझे जाते हैं, उन्हीं को वो चुन ले, किसी बेवजूद और कमज़ोर को चुन ले
اور اس کو ایسا زور بخشے کہ دنیا کے زور آوروں کو ان کے وسیلہ سے شرمندہ کر. اور اس نے کیا بھی، لکھا ہے اس نے بے وجودوں کو، کمینوں کو، حقیروں کو چن لیا تاکہ مجودوں کو، زور آوروں کو اور حکیموں کو کیا کرے؟ شرمندہ کرے. وہ کسی بھی بے وقوف کو چن سکتا ہے اور کسی بھی دنیا کے حکیم کو وہ اس کے وسیلہ سے شرمندہ کر سکتا ہے. یوسف کو اس نے چن لیا اور یوسف کیا بن کے مصر میں گیا تھا؟ غلام. نوکر سے بھی چھوٹا. نوکر مزدوری پاتا ہے، غلام کو کوئی مزدوری نہیں ملتی. یہ غلام، اس کو کیا عقل ہوگی؟ سارے اس کو حقیر جانتے، پوتیفر، اس کی بیوی، اس کے باقی سب نوکر. اس میں کیا عقل؟ لیکن خدا نے اسی کو ایسی حکمت بخشی، ایسا زور بخشا کہ پوتیفر کہتا ہے ایسی عقل تو مجھ میں ہی نہیں. فرعون کے جو حکمت والے لوگ تھے وہ فرعون کے خواب نہیں بتا سکے، ان کی تعبیر نہیں کر، لیکن خدا نے یوسف کو ایسی حکمت دی، ایسا زور بخشا، ایک غلام کو ایسا چن لیا کہ فرعون کے اس نے گوڈے ٹکا دیا. ایسا حاکم بندہ، مصر کے حکیم اس کے سامنے کیا ہو گئے؟ شرمندہ ہو گئے. اور فرعون کی سلطنت میں وہ کیا مقرر ہو گیا؟ مختار مقرر ہو گیا. وہ یوسف مصر کا کیا بن گیا؟ بادشاہ بن گیا. کیونکہ بادشاہی کے سارے معاملات کون ڈیل کرتا تھا؟ یوسف ڈیل کرتا. فرعون تو آرام سے بس رہتا تھا، روٹی کھاتا تھا، لباس پہنتا تھا، بس باقی سارے کام کون کرتا تھا؟ یوسف کرتا تھا. کیونکہ یوسف پر کس کا رحم تھا؟ خدا کا. خدا کی شفقت کا ہاتھ اس پر تھا. یوسف کو کس نے چنا؟ کتنوں میں سے چنا؟ کتنے بھائی تھے؟ 12 بھائیوں میں سے اس نے یوسف کو، ابراہیم کے خاندان سے کس کو چنا؟ ابراہیم کو. اس زمین پر سے اس نے کس کو چنا؟ ہمیں چنا. لکھا ہے اس نے موسیٰ سے کہا، 15ویں آیت، کیونکہ وہ موسیٰ سے کہتا ہے جس پر رحم کرنا منظور ہوگا اس پر رحم کروں گا، اور جس پر ترس کھانا منظور ہے اس پر ترس کھاؤں گا. بس یہ نہ ارادہ کرنے والے پر منحصر ہے، نہ دوڑ دھوپ کرنے والے پر، بلکہ رحم کرنے والے خدا پر. ہم اگر یسوع کے پاس آ گئے ہیں، اس میں ہمارا کوئی فخر نہیں. میں کہ بڑیاں دعاواں شروع تو میں بڑی دعا کرنا، میں فلاں بائبل کالج کو میں سیمنری کی تھی، میں بڑا پڑھا لکھا ہوا، میں بڑے اچھے خاندان تو ہاں، اس لیے خدا نے مجھے چنا. میرا دادا بھی پادری سی، میرا باپ بھی پادری سی، اس لیے خدا نے مجھے چنا. نو، یہ لکھا ہے نا ارادہ کرنے والے. کوئی ارادہ جتنا مرضی کر لے، خدا مجھے یہ بنا دے، خدا مجھے اپنی بادشاہی میں لے جائے، خدا مجھے اس کام کے لیے چن لے، اس کام کے لیے چن لے. نو، یہ نہ ارادہ کرنے والے پر منحصر ہے، نہ دوڑ دھوپ، دوڑ بھاج کرنے والے تھے، محنتاں کرنے والے تھے. یہ نہ محنتوں پر، نہ دوڑ دھوپ پر، نہ ارادے پر، نہ انسان کی اپنی نیت پر. یہ کس پر منحصر ہے؟ خدا کے رحم پر. تم کو فضل ہی سے نجات ملی ہے، تم کو فضل ہی سے نجات ملی ہے. فضل ہی سے ایمان لانے کے سبب سے نجات ملی ہے. یہ تمہارے اعمال سے نہیں ہے بلکہ ایمان سے. اور ایمان کہاں سے آتا ہے؟ خدا سے. یسوع نے کہا کوئی میرے پاس نہیں آ سکتا جب تک خدا اس کو توفیق نہ بخشے، خدا اس کو کھینچ کر نہ لائے، جب تک خدا اس کے اندر ایمان نہ ڈالے یسوع کے لیے کہ یہ تیرا خداوند ہے، یہ تیرا نجات دہندہ ہے، یہ تیرا کفارہ ہے، یہ تیری زندگی ہے.
یہ زندگی کا مالک ہے۔ جب تک یسوع کے لیے خدا ہمارے اندر ایمان نہ ڈالے، خدا کا فضل جب تک نہ ہو اور یسوع کے لیے ہمارے اندر ایمان نہ پیدا ہو، ہم یسوع کے پیچھے نہیں جا سکتے۔ ہم پر خدا کا فضل ہوا، ہم پر خدا کا رحم ہوا اور ہمارے اندر ایمان پیدا ہوا، کس کے لیے؟ یسوع کے لیے، اور وہ ایمان ہمیں یسوع کے پیچھے لے آیا ہے، ہم پر رحم ہوا ہے۔ یہ سارے اب تک کی جو حوالے ہیں، جو کلام ہے، ان سب کا مقصد یہی ہے کہ ہم اس رحم کو جانیں جو ہم پر ہوا ہے، ہم اس شفقت کو، رحمت کو، اس فضل کو جانیں جو ہم پر ہوا ہے۔ ہم کسی اپنی خوبی کی وجہ سے، کسی اپنی ڈگری کی وجہ سے، ہم اس وقت جو خدا کی حضوری میں بیٹھے ہیں، کتاب حیات میں ہمارا نام لکھا ہے، ہم خدا سے پیدا ہوئے ہیں، خدا ہمارا باپ ہے، ہم اس کے بیٹے بیٹیاں ہیں، ہمیشہ کی زندگی ہمارے پاس ہے۔ اب جہنم کی سزا کا ہم پر کوئی اختیار نہیں ہے، موت کا ہم پر کوئی اختیار نہیں ہے۔ ہم جو موت سے ڈرتے رہتے تھے کہ ایک دن مر جانا، کہانی ختم ہو جانی ہے، جہنم میں چلے جائیں گے، لیکن اب ہمیں ان باتوں کا کچھ خوف نہیں ہے۔ خدا کا اطمینان ہمارے اندر ہے کہ جب بھی یہاں سے رخصت ہوں گے، ہمارے لیے خدا نے، ہمارے باپ نے جگہ تیار کیا، مکان تیار کیا، خوبصورت شہر تیار کیا ہے، خوبصورت جگہ تیار کی ہے جو اس سے بھی کہیں کہیں زیادہ اچھی ہے۔ ہم اب بھی آرام میں داخل ہو جائیں گے۔ تو یہ اطمینان اور یہ سکون کیسے ہے؟ کیا ہمارے اعمال کے سبب سے، ہماری ڈگریوں کے سبب سے، یا کیا ہم بہت سونے ہیں، بڑے اچھے گھر میں رہتے ہیں، بڑی اچھی اچھی چیزیں ہمارے پاس ہیں، کیا اس وجہ سے؟ کیا بہت پڑھے لکھے ہیں؟ کیا ہمارا خاندان بہت اچھا ہے اس وجہ سے؟ کیا ہماری ذات بہت اچھی ہے اس وجہ سے؟ نو۔ اگر خاندان اور ذات دیکھی جاتی تو فرعون کو چن لیا جاتا، موسیٰ کو رد کر دیا جاتا۔ اس نے موسیٰ کو چنا اور فرعون کو اس نے رد کر دیا۔ اس کا رحم ہم پر ہوا ہے، ہمیں اسے کے رحم کے وسیلہ سے نجات ملی ہے۔ آئے حوالہ پڑھتے ہیں، پھر ہم اس کو کلوز کرتے ہیں۔ افسیوں 2 باب پہلے 4 اور 5 آیت پڑھیں گے، اور پھر ہم 4 آیت سے ہم اس کی 9 آیت تک پڑھیں گے۔ مگر خدا نے اپنے رحم کی دولت سے اس بڑی محبت کے سبب سے جو اس نے ہم سے کی، جب قصوروں کے سبب سے مردہ ہی تھے تو ہم کو مسیح کے ساتھ زندہ کیا۔ اس اپنی رحم کی دولت سے اور اپنی بڑی محبت کے سبب سے، اس کا بہت بڑا رحم اور بہت بڑی محبت ہم پر ظاہر ہوئی ہے۔ ہم جب قصوروں کے سبب سے ہم پر موت کا حکم لاگو تھا، مسیح کے ساتھ اس نے ہمیں موت کے حکم سے آزاد کر کے مسیح کے ساتھ کیا کیا؟ زندہ کیا۔ 7 آیت، تاکہ وہ اپنی اس مہربانی، کس سے؟ مہربانی، ہم پر مہربانی ہوئی ہے، اس نے ہم پر رحم کیا ہے، تاکہ وہ اپنی اس مہربانی سے جو مسیح یسوع میں ہم پر ہے، مہربانی ہم پر ہے، کبھی بھی اس مہربانی کو نہ بھولیں اور فخر میں نہ آئیں۔ اگر صرف خالی نجات ہی ہمیں مل جاتی تو ہمیں کتنا شکر گزار۔ جہنم سے مت آ کے خدا پر انگلیاں اٹھائیں، انہوں نے اگے کری جاندہ، سانوں اگے نہیں کرتا، انہوں نے پلپٹ تے چاڑ دیندہ، سانوں نہیں چاڑتا، انہوں نے انیاں خدمتاں نعمتاں دیتیاں، سانوں نہیں۔ کون ہے جو خدا پر انگلی اٹھائے؟ ایسا نہ ہو کہ جو اس نے پچھلا رحم کیا ہے وہ بھی ختم کر دے۔ اس کی مہربانیوں کو کبھی نہ بھولے۔ لکھا ہے تاکہ وہ اپنی اس مہربانی سے جو مسیح یسوع میں ہم پر ہے، آنے والے زمانے میں اپنے فضل کی بے نہایت دولت دکھائے، کیونکہ تم کو ایمان کے وسیلہ سے فضل ہی، فضل کیا ہے؟ مہربانی، رحم، کیونکہ تم کو ایمان کے وسیلہ سے فضل ہی سے نجات ملی ہے۔ یہ تمہاری طرف سے نجات تمہاری طرف سے نہیں، یہ خدا کی بخشش ہے۔ خدا کی بخشش کا مطلب فری گفٹ، گفٹ محبت میں اور رحم میں
دیا جاتا ہے، ترس میں دیا۔ اس نے مسیح کو ہمارے لیے، نجات کو ہمارے لیے کیا دے دیا؟ تحفے میں، رحم کر کے بخش دیا، محبت میں، ترس میں، رحم کے وسیلہ سے نجات ہمیں ملی ہے اور بخش دی ہے۔ اور یہ جو چیز بخش دی جاتی ہے اس کی قیمت نہیں ہوتی ہے، مفت میں۔ 9ویں آیت، نہ اعمال کے سبب سے تاکہ کوئی فخر نہ کرے۔ اگر کسی نے کوئی کام کیا ہوتا تو پھر فخر کرتا کہ کام کیتے نے بھائی بڑیاں محنت کیتیاں نے، محنت کر کے نجات پائی ہے۔ نہیں، کسی کو محنت اور اعمال سے نجات نہیں ملی، رحم سے۔ اپنی اس روٹ کو، جڑ کو، اپنے اس شروع کو کبھی نہ بھولیں۔ اس کی مرضی ہے، ابھی بھی اس کی مرضی ہے، جس کو چاہے اول کر دے، جس کو چاہے آخر کر دے۔ لکھا ہے کلام میں، وہ کوئی اول ہے، ہو سکتا ہے اس کو کیا کر دے؟ آخر کر دے، اور کوئی آخر ہے اس کو کیا کر دے؟ اول کر دے۔ زمین پر دولت مند کیا تھا؟ اول۔ غریب لازر کیا تھا؟ آخر۔ جب وہ یہاں سے گئے، خدا کی حضوری میں گئے، نیچے پتال میں گئے، ابھی آسمان پر تو نہیں اس وقت جاتے تھے، تو وہاں جا کے بازی بدل گئی، پاسا پلٹ گیا۔ امیر آدمی جو زمین پر اول تھا، نیچے کہاں ہے؟ آگ میں، آخر۔ اور غریب لازر جو زمین پر رد کیا ہوا تھا، آخر تھا، وہ کہاں ہے؟ اس کو خدا نے اول کر دیا، ابراہیم کی گود، رام میں۔ وہ جس کو چاہے اول کرے، جس کو چاہے آخر کرے۔ جو زمین پر اول ہے اس کو زمین پر ہی وہ آخر کرنے پہ قادر ہے، یا آئندہ جہان میں وہ آخر کرنے پہ قادر ہے۔ جو زمین پر آخر ہے وہ اسے زمین پر ہی اول کرنے پر قادر ہے، یہاں آنے والے جہان میں وہ اسے اول کرنے پر قادر ہے۔ سب کچھ خدا کے رحم سے ہوتا ہے، اس لیے آؤ ہم جتنا ہم پر رحم ہو چکا ہے اس کے لیے ہر روز اس کے لائق، اس رحم کے لائق ہم خدا کا شکر کیا کریں، اور آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو یسوع نام سے اس سے نہ شکایتیں کریں، نہ اس پر انگلی ٹھاریں، نہ یہ کہیں کہ خدا تینوں نظر نہیں آندا، تینوں ساڈی حالت نظر نہیں آندی، خدا تو ہے کی کرن ڈیا ہے، انہاں نہ تیرا ہور سلوک ہے۔ کوئی شکایت نہیں، بس آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو کیا مانگیں؟ خدا کا رحم۔ وہ ساری دنیا پر رحم کرے، ہم پر وہ نہ رحم کرے تو ہم پھر بھی اس کی شکایت نہیں کر سکتے۔ وہ خدا ہے، اس نے ہمیں بنایا، جیسا مرضی بنا دے، جہاں مرضی ہمیں رکھے، چاہے دھوپے پاوے پاوے چھاویں پاوے۔ لکھا ہے شریر کو اس نے کس لیے پیدا کیا؟ آگ میں جانے، غضب کے لیے پیدا کیا۔ کونوں پیدا ہی خدا نے کیتا ہے۔ آگے پڑھیں گے، خدا نے خود کہا کہ میں فرعون کے دل کو کیا کروں گا؟ کیا فرعون نے اپنے دل کو خود سخت کیا؟ فرعون پر رحم نہیں ہوا۔ موسیٰ کے دل کو اس نے کیا کیا؟ نرم کیا۔ کیا موسیٰ کی خوبی ہے؟ خدا کی۔ وہ جس کے دل کو چاہے سخت کر دے، جس کے دل کو چاہے نرم کر، یہ سب کچھ اس کے رحم سے ہے، رحم سے ہے، رحم سے ہے۔ ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو کیا مانگے؟ اس کا رحم مانگے، خدا کی طرف کوئی انگلی نہ اٹھائے، ورنہ آگے کی بجائے پیچھے کو جانا شروع کر، برکت کی بجائے اس کا غضب بڑکا۔ جس نے کہا انہوں بھی تو ایک کی دے دیتا ہے، ایک دینار دے دیتا ہے، جنہیں آخری گھنٹہ کام کیتا تو میں سویر دا لگا منوں بھی ایک دینار۔ خداوند دا مالک دا غصہ پڑ گیا، کہندا اپنا دینار لے تو چپ کر کے چلا جا۔ اگر وہ ہور بحث کردا تو کی کہنا؟ وہ دا غصہ پڑکنا سی، وہ کہنے کہ تینوں کی تکلیف ہے، میں اپنے مال نہ جو مرضی کراں، میرا مال، میرے لوگ نے، اے انسان میرے ہاتھ دے بنائے ہوئے ہیں۔ انہیں مٹی لئی، آدم دا مجسمہ بنایا، وہ دے وچ زندگی ڈال دیتی کہ آدم نے اٹھ کے کیا؟ نہیں دو نہیں تین نکھاں ہونیاں چاہیے، اے نک چ دو نہیں 4-5 سوراخ ہونے چاہیے، اے منہ، اے ہاتھ تے بھی منہ ہونی چاہیے، زبانہ 2 ہونیاں چاہیے۔ کوئی انسان کچھ نہیں کہہ سکتا، اس کا رحم مانگے، اور اپنے بچائے جانے، اپنے بنائے جانے پر
जिस भी हाल में हम रहते हैं उसका शुक्र अदा करें। खुदा बाप तेरी ऐसी ही मर्ज़ी है, तेरी मर्ज़ी पूरी हो। जो अपने दुख तकलीफ़ हैं वो खुदा की हजूरी में बड़ी ही फ़रोतनी से और बड़ी ही खौफ से और बड़ी आजिज़ी से रखें। खुदा बाप हो सके तो मुझे इस दुख से निकाल दें, मुझ पर रहम करें, अपने रहम से मुझे इस दुख से मुसीबत से निकाल दें, अपने रहम से यसु नाम से रहम करें और रहम से हमें अच्छी अच्छी चीज़ों से आसूदा करें। हम पर यसु नाम में रहम करें। हमें इस घर में तकलीफ़ है, हमें अच्छा कर दे। बड़ी आजिज़ी से फ़रोतनी से उसकी हजूरी में शुक्रगुजारी करें। जो रहमतें हो चुकी हैं शुक्रगुजारी के साथ और बड़ी आजिज़ी के साथ उसके हजूरी में दरख्वास्त करें कि बाप रहम कर। और वो शिकस्ता दिलों के साथ है और वो शिकस्ता दिलों के करीब है। ये है खुदा का खौफ, खुदा का खौफ, ये है खुदा का खौफ। उसके रहम से सब कुछ है। हम उसके रहम के बगैर क्या, हम क्या आंकड़े पिटते हैं। हम कौन होते हैं? किसी की शक्ल खुदा ने किसी तरह की भी बनाई है, हम कौन है उस पर उंगली ठाने वाले? हम हैं कौन है लोगों पे उंगली ठाने वाले? उनको खुदा ने ऐसा बनाया है, उन्हें खुदा ने ऐसा घर बख्शा है। हम सिर्फ शुक्र करें और उसका और रहम। हमें जो ज़िंदगी मिली है उसके रहम से, गुनाहों की माफ़ी मिली है रहम से, कलीसिया में शामिल हुए रहम से, किताब हयात में नाम लिखा है उसके रहम से, हम उसके आराम में जाएंगे उसके रहम से। आमीन। इसलिए सारा दिन उसके रहम को मांगें और सारा दिन उसके रहम के लिए शुक्र करें। आमीन। खुदा हम सबको बरकत।